अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है जवेरिया दिल और आप देख रहे हैं तख्ती ऑनलाइन। इस वीडियो में हम फोटोसिंथेसिस के अमल पर हाल ही में होने वाली कुछ गैर मामूली दरियाफ्तों के बारे में बात करेंगे। ये एक बहुत अहम हयातियाती अमल है जो सूरज की रोशनी को केमिकल एनर्जी में तब्दील करता है। ज़मीन पर मौजूद ज़्यादातर ज़िंदगी इसी केमिकल एनर्जी को इस्तेमाल करके ज़िंदा रहती है। चूँकि सभी पौधों, एल्गी और कुछ बैक्टीरिया में फोटोसिंथेसिस का अमल वकूअ-पज़ीर हो रहा होता है, जिसमें सूरज की रोशनी को केमिकल एनर्जी में तब्दील किया जाता है। इसलिए फोटोसिंथेसिस का अमल सूरज को ज़िंदगी की बका के लिए इंतहाई अहम करार दिलवाने के लिए काफ़ी है। फोटोसिंथेसिस के दौरान शुगर के बहुत ही कम्प्लेक्स कंपाउंड्स बनाए जाते हैं। इन कंपाउंड्स को जिस मशीनरी में बनाया जाता है वो इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। फोटोसिंथेसिस के लिए रोशनी के फोटॉन्स को इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन शायद आपके जानकर हैरान होंगे कि आज भी हम पूरे यकीन के साथ फोटोसिंथेसिस का मैकेनिज्म बयान नहीं कर सकते, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा पेचीदा अमल है। फोटोसिंथेसिस के अमल को लेकर आज भी बहुत सी बातें और बहुत से अवामिल राज हैं। हम आज भी मुकम्मल तौर पर नहीं जानते कि क्लोरोप्लास्ट के अंदर जहाँ पर ये सारा अमल वकूअ-पज़ीर होता है, वहाँ दर्जा बदर्जा क्या कुछ हो रहा होता है। इस वीडियो में जितनी भी मालूमात फराहम की जाएंगी, इन पर शाया होने वाले आर्टिकल्स का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। लेकिन हाल ही में एक रिसर्च हुई है जिसमें साइंसदानों ने इस बात की तस्दीक की है कि फोटोसिंथेसिस का अमल बहुत ही ज़्यादा मौसर है। इस रिसर्च के दौरान फोटोसिंथेसिस के आगाज़ का मुशाहिदा किया गया। आप शायद ये जानकर सोच में पड़ जाएंगे, मगर फोटोसिंथेसिस का अमल सिर्फ एक फोटोन से भी शुरू हो सकता है। अगर आसान लफ्जों में बयान किया जाए तो क्लोरोप्लास्ट के अंदर फोटोसिंथेसिस के अमल को शुरू करवाने के लिए सिर्फ एक ही फोटोन की ज़रूरत होती है। कई दिहाइयों की रिसर्च के बाद आज हम फोटोसिंथेसिस के अमल के बुनियादी उसूलों को समझने में कामयाब हुए हैं। अब हम जानते हैं कि इस अमल में बहुत सी मॉलिक्यूलर फैक्ट्रीज शामिल होती हैं जो फोटॉन्स को इस्तेमाल करके कार्बन डाइऑक्साइड और पानी को कई पेचीदा कंपाउंड्स में तब्दील करती हैं। इन कंपाउंड्स में भी कार्बन मौजूद होती है। यहाँ पर आपको फोटोसिंथेसिस के अमल की एक वीडियो दिखाई जा रही है जो कैलिफोर्निया एकेडमी ऑफ साइंसेस की जानिब से बनाई गई है। इससे पहले हम ये बात नहीं जानते थे कि आया क्लोरोप्लास्ट को फोटोसिंथेसिस का अमल शुरू करवाने के लिए सिर्फ एक ही फोटोन चाहिए होता है या इसे फोटॉन्स की किसी मखसूस तादाद की जरूरत होती है। हम बस एक ही बात जानते थे कि फोटोसिंथेसिस का अमल एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन्स पर इन्हसार कर रहा होता है, जो सूरज की एनर्जी को क्लोरोप्लास्ट तक पहुंचाते हैं, जहां ये एनर्जी शुगर में तब्दील हो जाती है। इससे पहले होने वाली रिसर्च में हमें तकरीबन ये बात भी मालूम हो चुकी थी कि क्लोरोप्लास्ट सूरज की रोशनी को लेकर बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है। इस हवाले से भी एक अलग रिसर्च हुई है जिसके बारे में हम वीडियो में आगे चलकर बात करने वाले हैं। ये रिसर्च मुख्तलिफ जगहों पर किए जाने वाले मुशाहिदात पर बेस करती है। इन जगहों में से कुछ तो ऐसी भी थी जहाँ बहुत ज़्यादा अंधेरा था या सूरज की रोशनी इंतहाई कम थी, मगर हैरानकुन तौर पर यहाँ भी फोटोसिंथेसिस का अमल हो रहा था। इससे हमें ये बात मालूम हुई कि फोटोसिंथेसिस के रिएक्शन को शुरू करवाने के लिए सिर्फ चंद एक फोटॉन्स का होना ही काफ़ी है। लेकिन सवाल ये था कि आखिर चंद एक फोटॉन से क्या मुराद है। अब तक हमने फोटोसिंथेसिस के अमल के पहले मरहले का मुशाहिदा नहीं किया था, लेकिन हाल ही में होने वाले रिसर्चेस में से एक रिसर्च के दौरान, जिसे इस वक्त आपकी स्क्रीन पर भी दिखाया जा रहा है, रिसर्चर्स ने एक तजुर्बा किया। इस तजुर्बे के दौरान एक जाने माने बैक्टीरिया का क्लोरोफिल इस्तेमाल किया गया। ये गुलाबी बैक्टीरिया था जिसका नाम रोडोबैक्टर स्फेरॉइड्स है। इस बैक्टीरिया में कई रिंग्स होती हैं जो फोटोसिंथेसिस करवाने की जिम्मेदार होती हैं। इस बैक्टीरिया के क्लोरोफिल का इस्तेमाल इसलिए किया गया क्योंकि इसके रिएक्शन को अच्छे से कंट्रोल किया जा सकता है। इसके अलावा इस बैक्टीरियम के इंतखाब की एक और अहम वजह ये थी कि इसका बहुत से पौधों और एल्गी के साथ बराह रास्त ताल्लुक था। इसके साथ साथ साइंसी तौर पर यह बैक्टीरिया इन पौधों और एल्गी के आबाओ अजदाद में से भी था। इस तजुर्बे के दौरान साइंसदानों ने एक ऐसी लेजर का इस्तेमाल किया जो एक वक्त में सिर्फ एक ही फोटोन खारिज करने की सलाहियत रखती थी। ये फोटोन खारिज होने के बाद दो हिस्सों में तकसीम हो गया। फोटोन का एक हिस्सा बैक्टीरिया के क्लोरोफिल में चला गया, जबकि दूसरा हिस्सा एक डिटेक्टर में चला गया। यहाँ पर साइंसदान एक वक्त में दो फोटॉन्स को फायर करने के काबिल हो गए, लेकिन हैरानकुन तौर पर तकरीबन हर एक टेस्ट के दौरान फोटोसिंथेटिक रिएक्शन देखने को मिला। जब भी साइंसदानों ने फोटोन फायर किया, इसके नतीजे में इन्हें फ्लोरेसेंस देखने को मिली, जो सिर्फ इसी वक्त पैदा होती है जब फोटोसिंथेसिस का अमल हो रहा हो। चूँकि
یہ ٹیسٹ بنیادی طور پر 10 لاکھ بار کیا گیا اور ہر بار سائنسدانوں نے 2 فوٹونز فائر کیے تو نتیجے کے طور پر انہیں تقریباً 15 لاکھ بار فوٹو سنتھسس کا عمل شروع ہوتا ہوا دکھائی دیا۔ اس تجربے کے نتائج کو دیکھتے ہوئے سائنسدان یہ کہنے میں کامیاب ہوئے کہ فوٹو سنتھسس کے عمل کو شروع کروانے کے لیے ہمیں کم از کم صرف ایک فوٹون کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ تجربہ بھی ثابت کرتا ہے کہ فوٹو سنتھسس ایک انتہائی حساس ری ایکشن ہے اور تھیوریٹیکلی یہ ری ایکشن کسی بھی قسم کی روشنی میں وقوع پذیر ہو سکتا ہے۔ لیکن ستمبر 2024 میں ایک اور ریسرچ ہوئی جس میں کلارا ہوپ اور ان کی ریسرچ ٹیم نے فزیکل طور پر یہ بات ثابت کی کہ فوٹو سنتھسس کا ری ایکشن کس قدر حساس ہوتا ہے۔ اس ریسرچ کے دوران کلارا ہوپ اور ان کی ٹیم نے زمین پر موجود اندھیری ترین جگہوں پر بھی فوٹو سنتھسس کے عمل کو ہوتے ہوئے ڈھونڈ نکالا۔ اس ریسرچ کو مکمل کرنے کے لیے سائنسدانوں کی ٹیم کو باقاعدہ طور پر ایک مہم جوئی پر نکلنا پڑا۔ اس ریسرچ کے دوران سائنسدانوں نے برف کے اندر ڈرل مشین کے ذریعے سوراخ کر کے اس کے اندر انتہائی حساس سینسرز داخل کیے۔ ان سینسرز کا کام روشنی کو ڈیٹیکٹ کرنا تھا۔ ان سینسرز کو برف کے نیچے موجود پانی میں 50 میٹر یعنی 160 فٹ تک کی گہرائی میں ڈالا گیا۔ دراصل سائنسدان یہ جاننا چاہتے تھے کہ فوٹو سنتھسس کے وقوع پذیر ہوتے رہنے کے لیے کم سے کم کتنی روشنی کی ضرورت ہوتی ہے۔ آسان لفظوں میں بیان کیا جائے تو سائنسدان لو لائٹ فوٹو سنتھسس کو تلاش کر رہے تھے۔ سائنسدان یہ بھی جاننا چاہتے تھے کہ سمندر کی گہرائیوں میں کہاں پر جا کر فوٹو سنتھسس کا عمل رک جاتا ہے۔ سائنسدانوں نے یہ ریسرچ سینٹرل آرکٹک اوشن میں کی۔ جب ہم سمندر میں نیچے کی طرف جانے لگتے ہیں تو ہمیں فوٹو سنتھسس کا عمل کم ہوتا دکھائی دیتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ سمندر میں گہرائی کے ساتھ روشنی کم ہوتی چلی جاتی ہے۔ یہاں آپ کو ایک گراف کی شکل میں فوٹو سنتھیٹک بایو میس اور لائٹ اویلیبلٹی یعنی روشنی کی دستیابی کے دوران کا تعلق دکھایا جا رہا ہے۔ یہ اسی ریسرچ کا گراف ہے جس کے بارے میں بات کی جا رہی ہے۔ اس ریسرچ کے نتائج بھی حیران کن تھے۔ سائنسدانوں نے دیکھا کہ 50 میٹر یعنی 160 فٹ کی گہرائی میں روشنی انتہائی زیادہ کم تھی۔ اس گہرائی میں روشنی معمول کے مطابق نکلنے والے دن کی روشنی سے 50,000 گنا کم تھی۔ یہاں بھی فوٹو سنتھسس کا عمل ہو رہا تھا کیونکہ یہاں بھی الجی موجود تھی جو پانی اور کاربن ڈائی آکسائڈ کو شوگر میں تبدیل کر رہی تھی۔ اس ریسرچ کے نتائج بھی اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ فوٹو سنتھسس کے لیے کسی بھی قسم کے فوٹون کافی رہتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آرکٹک اوشن میں موجود الجی نے ارتقائی مراحل طے کر کے یہ خاصیت حاصل کر لی ہو کہ وہ اتنی کم روشنی میں بھی فوٹو سنتھسس کر سکتی ہوں، یا اس کا سٹرکچر اور اس میں موجود جینز ایسے ہوں جو دوسرے پودوں میں نہ پائے جاتے ہوں۔ خواہ جو بھی ہو مگر یہ ریسرچ بھی اس بات کی تصدیق تو کر رہی ہے کہ فوٹو سنتھسس کا عمل بہت زیادہ حساس اور مؤثر ہے۔ یہ دریافت بہت سی فیلڈز میں اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ آخر وہ کیسے؟ آئیے سمجھتے ہیں۔ اگر ہم یہ معلوم کر لیں کہ آرکٹک اوشن میں موجود الجی میں ایسا کون سا جین ہے جس کی بدولت کے بہت کم روشنی میں بھی فوٹو سنتھسس کر سکتی ہے تو ہم اس جین کی مدد سے اپنی فصلوں کو بہتر بنا سکتے ہیں تاکہ ہم ان سے کم روشنی والے علاقوں میں بھی زیادہ پیداوار حاصل کر سکیں۔ اگر ہم ایسا کر پانے میں کامیاب ہو گئے تو شاید ہماری فصلیں آدھی رات کے وقت چاند کی روشنی میں بھی فوٹو سنتھسس کر رہی ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس دریافت کے بعد ہم ایسی فصلیں بنا سکتے ہیں جو بہت زیادہ اندھیرے والی جگہ پر بھی اگائی جا سکیں۔ یہ دریافت اسپیس سائنس کے حوالے سے بھی خاص اہم ہے کیونکہ انسان چاند اور دوسرے سیاروں پر کالونیاں بسانے کے بارے میں غور و فکر کر رہا ہے۔ اگر ہم سیٹرن کے چاند ٹائٹن کی بات کریں تو یہاں پر بہت زیادہ اندھیرا ہے، لیکن یہ اپنی کچھ خصوصیات کے بنا پر سائنسدانوں کی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے۔ ان خصوصیات میں اس کا تھک ایٹماسفیئر، مختلف اقسام کے لیکوڈ سائیکل اور کئی اقسام کے ایسے وسائل کی موجودگی جنہیں کالونیاں بنانے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے قابل ذکر ہے۔ لیکن سیٹرن سورج سے بہت زیادہ دور ہے، اس لیے اس تک اور اس کے چاند ٹائٹن تک زمین کے مقابلے میں سورج کی بہت کم روشنی ہی پہنچ پاتی ہے۔ دوپہر کے وقت بھی ٹائٹن پر سورج کی روشنی کا صرف 0.03 حصہ ہی پہنچ پاتا ہے، لیکن یہ روشنی اس روشنی سے کہیں زیادہ ہے جو آرکٹک اوشن میں موجود الجی کو مل رہی ہے اور جس کی مدد سے یہ الجی فوٹو سنتھسس کے ذریعے کاربن ڈائی آکسائڈ اور پانی کو شوگر میں تبدیل کر رہی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ تھیوریٹیکلی ٹائٹن پر بھی فوٹو سنتھسس کا عمل کروانا ممکن ہے۔ یہ ریسرچ یہ بات واضح کرتی ہے کہ اسپیس فارمنگ کا نظریہ اب محض سائنس فکشن نہیں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو اور دلچسپ رہی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں اور ایسی ہی مزید دلچسپ، انفارمیٹیو اور ایجوکیشنل ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل تختی آن لائن کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیں۔ شکریہ۔ ملتے ہیں ایسے ہی کسی نئی ویڈیو میں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔